बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं ज़ेब और आप देख रहे हैं ट्रैवलर 777। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, पुर्तगाल के ऊपर आज हम बात करेंगे, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनके रेजिडेंस कार्ड अभी तक नहीं आए, जिनके हाथ में रेजिडेंस कार्ड नहीं है, उनके ऊपर बात करेंगे। उसके ऊपर यानी इसलिए हम बात करेंगे कि काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो इस बात को लेकर परेशान हो जाते हैं, स्पेशली जब लोगों का टाइम आता है रेजिडेंस कार्ड अप्लाई करते हैं और फिर रेजिडेंस कार्ड अप्लाई कर देते हैं। जब उससे पहले जितना भी टाइम वो पुर्तगाल में रहते हैं, चाहे 1.5 साल रहें या कि 2 साल पुर्तगाल में रहते हैं, तो इशू नहीं बनता। लेकिन कुछ लोग जो है मैं सबको नहीं कहता, कुछ लोगों के जेन्युइन रीजंस भी होते हैं। वो जब रेजिडेंस कार्ड अपना अप्लाई करते हैं पुर्तगाल में आयमा के पास जाके, तो जब उनका कार्ड अप्लाई हो जाता है तो वो अगर 1-2 वीक में नहीं आता, तो फिर कुछ लोग होते हैं उनको तो जेन्युइन रीज़न होता है, एमरजेंसी बन जाती है अपने होमलैंड में जाने की। वो बात जो है अंडरस्टूड बात है कि हो जाती है। लेकिन कुछ लोग जो है वो थोड़ी जल्दबाजी में होते हैं, वो कहते हैं अभी कार्ड तो हमने अप्लाई कर दिया है, कार्ड आ ही जाएगा, अगर यानी कि आज नहीं तो कल आ जाएगा, 1 वीक में नहीं तो 2 वीक में या 3 वीक में या 1 महीने तक भी कार्ड आ जाएगा। तो वो लोग जो है वो तैयारी कर लेते हैं अपने होमलैंड जाने की। तो उसकी वजह ये होती है कि वो सेटिस्फाइड हो जाते हैं, उनको पता होता है कि अभी कार्ड हमारा आ जाएगा। तो जब कार्ड आएगा तो फिर ये है कि वो वापसी पर यानी कि वो कार्ड से आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पर ये गलती हो जाती है कि कुछ लोग जो है जाते हुए वो कार्ड के बगैर ट्रैवल करते हैं और अपने होमलैंड चले भी जाते हैं, ठीक है। और मैं ऐसे 1-2 बंदे को जानता हूँ जो कि चले गए, उनके आगे क्या प्रॉब्लम बने वो भी थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। लेकिन लोग जो इस तरह सोचते हैं कि कार्ड हमारा आ जाएगा बाद में, या पीछे कोई दोस्त है या जो भी है जिसके घर का एड्रेस है या जो उस घर में रहता है, तो वो कार्ड रिसीव कर लेगा बंदा। उसके बाद वो कार्ड उनको पाकिस्तान भेज देगा या इंडिया भेज देगा या बांग्लादेश भेज देगा, जहाँ पर भी उन लोगों का ताल्लुक़ है, जिस होमलैंड से वो ताल्लुक़ रखते हैं। तो फिर वहाँ पर वो अपने जो घर वाले हैं उनको मिलने के बाद 1-2 महीना रहने के बाद वो कार्ड लेके वापस आ जाएंगे। भाई साहब, ये बहुत अच्छा आइडिया है, अच्छी सोच है, सोचना चाहिए ऐसा। लेकिन आप ये क्यों नहीं सोचते कि जब आपने कार्ड अप्लाई किया उसके बाद आप अपने होमलैंड चले गए, ठीक है, और आपने यही एक्सपेक्ट किया कि कार्ड जो है वो 2 वीक में या 4 वीक में आ जाएगा। कार्ड नहीं आता, उसके बाद होता यह है कि लेटर आ जाता है, जो कि एक बंदे के साथ ऐसा हुआ। इसलिए मैंने ये बात अर्ज़ किया कि आप कभी भी ये गलती मत करना। एक बंदे के साथ ऐसा हुआ कि वो अपने होमलैंड चला गया, वो वाकई चला गया। अभी तक वो भाई साहब पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, ठीक है। उन्होंने गलती ये की कि वो पाकिस्तान में चले गए अपने होमलैंड में, तो उन्होंने जाके वो जो दोस्त था उसकी ड्यूटी पीछे लगाई हुई थी कि जब मेरा कार्ड आएगा 2-3 वीक में, तो अगर कोई बंदा पाकिस्तान आ रहा हुआ तो उसके हाथ भेज देना, या फिर आप ऐसा करना कि वो कार्ड जो है वो मुझे बाई पोस्ट भेज देना, बाई कोरियर, मैं उसके पैसे दे दूँगा। तो उन्होंने कहा ठीक है। उनके जाने के बाद उनकी बैड लक ये हुई कि उनके जाने के बाद तकरीबन 1.5 महीने के बाद यानी 6 वीक के बाद उनके घर एक लेटर आ गया, जिस लेटर में बड़ा वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ था। अभी मैं क्योंकि यहाँ पे उनका वो लेटर शो नहीं करवा सकता, मेरे पास वो ऑलरेडी वो लेटर की कॉपी है, मैंने पढ़ा है खुद उसको। उन्होंने भेजा था कि ये पढ़ के ज़रा हमें समझा दें, तो मैंने उनको तो समझा दिया। लेकिन उसके ऊपर जो बात लिखी हुई थी वो ये लिखी हुई थी कि आपने रेजिडेंस कार्ड अप्लाई किया है, हम आपसे इस बात का प्रूफ मांगते हैं, एविडेंस मांगते हैं कि आप पुर्तगाल में इंटर कैसे हुए। सिंपल सी बात है भाई साहब, इसमें तो कोई ऐसा यानी कि दुराई नहीं है कि बंदा कहे कि मुझे अंडरस्टैंड नहीं हो रही, बात समझ नहीं आ रही। तो उन्होंने कहा कि आप पुर्तगाल में इंटर कैसे हुए। अगर आप लीगल इंटर हुए हैं तो फिर आप लीगल एविडेंस हमें दें, अगर आप इलीगल इंटर हुए हैं तो कैसे हुए हैं, आप आए ऑफिस में, आप हमें आके एक्सप्लेन करें। अब यहाँ पे बंदा फंस गया। उसकी वजह ये हुई कि बंदा तो चला गया पाकिस्तान में, अब बंदा वापस आ नहीं सकता, उसके पास तो रेजिडेंस कार्ड ही नहीं है, वापस कैसे आएगा। वापस आएगा, आयमा ने बुलाया है, आयमा के पास जाएगा, उनको एक्सप्लेन करेगा। तो अभी आप खुद सोच ले भाई साहब इस बात को कि ये बात आपके लिए अच्छी है या बुरी है। क्योंकि अभी आप वो बंदा तो अभी बैठा हुआ है अपने घर में वहाँ पे और परेशान है, अब वो वापस नहीं आ सकता,
کیونکہ اس نے یہ غلطی کر دی، اور جاتے ہوئے اس نے کسی کو بتایا بھی نہیں، کسی سے ایڈوائز بھی نہیں لی، صرف اس بندے کو بتایا جو اس کے ساتھ ایک روم میں وہ 2 بندے رہتے تھے، اس نے اس کو بتایا تو وہ بندہ کہتا تم ٹینشن نہ لو، جس دن کارڈ آئے گا میں بھیج دوں گا۔ اب ظاہر ہے وہ تو یہی کر سکتا تھا نا، اگر اس بندے کو کارڈ ملتا تو وہ اس کو بھیج دیتا، چاہے تو کوئی بندہ جا رہا ہوتا اس کے ہاتھ بھیجتا، یا پھر وہ اس کو بائی پوسٹ بھیج دیتا کوریئر کے تھرو۔ ابھی کارڈ آئے نہیں، ابھی لیٹر آ گیا، اور آئمہ نے اس بندے کو بلا لیا کہ ہمارے آفس میں آؤ، ہمیں آ کے بتاؤ۔ اب وہ بندہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ میں کیا کروں، ابھی آپ ہی بتا دو، میں بھائی اس شریف آدمی کو کیا بتاؤں کہ کیا وہ کرے۔ اب اس کی مرضی، جو اس نے کرنا ہے وہ کر لے، لیکن میں نے پھر یہ سوچا کہ میں ویڈیو بنا دوں، کیونکہ مجھے اس کے اوپر آلریڈی لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم چلے جائیں، یہ کریں وہ کریں اس طرح۔ بھائی صاحب جانا نہ جانا آپ کی اپنی مرضی ہے، میرا کام تھا آپ کو بتانا، جو کہ میرے سامنے ایک بات ہوئی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ تو بات صرف یہ آپ سے شیئر کرنے کا مقصد یہ نہیں کہ آپ کو ایک کہانی سنا رہا ہوں، بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس بات کو لے کے آپ سیریس ہوں، تھوڑا سمجھیں۔ ابھی یعنی کہ اگر آپ چلے جاتے ہیں تو پھر وہیں پہ بیٹھے، اگر کارڈ آ گیا تو آپ لکی ہوئے، کارڈ آ گیا تو کوئی بندہ لے کے آپ کے ہوم لینڈ آ جائے گا، آپ کو دے دے گا، جو لیگل ہے وہ چھٹی پہ جا رہا ہے، ورنہ پھر بائی پوسٹ آپ کو بھیج دیا جائے گا۔ لیکن اگر کارڈ ہی نہیں آیا، جس طرح کہ ان بھائی صاحب کے ساتھ ہوا، اس چیز کا مجھے بھی افسوس ہوا، میں نے پڑھا اس میں کافی انہوں نے ڈیٹیل میں لکھا ہوا تھا، اور یعنی کہ وہ اتنا سمجھ لے کہ بڑا مسئلہ نہیں تھا، اگر وہ بندہ یہاں پہ ہوتا تو اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن نکل آتا ہے۔ اب بندہ ہی جو ہے وہ پرتگال میں نہیں ہے، بلکہ شینجن پینل سے ہی آؤٹ ہے، شینجن میں ہی نہیں ہے، تو بندہ کیسے جائے گا، کیسے ان کو ابھی اپنی بات سمجھائے گا؟ وہ تو بیٹھا ہوا ہے اپنے گھر وہاں پہ اور پریشان ہے، وہ کہہ رہا ہے کوئی وکیل کر لیں۔ اب بھائی صاحب وکیل کیسے کریں؟ کیونکہ بندہ جب خود ہوتا ہے نا، یہ آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا اس بات کو، کہ اگر بندہ خود موجود ہوتا ہے کنٹری میں تو اس کے ساتھ کوئی چلتا ہے، اس کے لیے کوئی تھوڑی حامی بات دیتا ہے۔ ایک بندہ کنٹری میں موجود نہیں ہے، اس کے واپسی کے چانسز بھی نہیں ہے، اور یہ صرف میں یعنی کہ پاکستانی بندے کی بات نہیں کر رہا یا انڈین کی بات نہیں کر رہا، بنگلہ دیشی، میں سب کو مکس کر کے بات کر رہا ہوں کہ ایک بندہ ہے ہی نہیں تو اس کی جگہ پہ کون وکیلوں کے پاس جائے گا، اتنا ٹائم کس کے پاس ہے، کون وہاں پہ پیسے ضائع کرے گا، اور پھر اس کی کیا گارنٹی ہے کہ وہ جو وکلا حضرات ہیں وہ پیسے لینے کے بعد اس کو کارڈ لے کے دیں گے؟ اگر تو کارڈ مل گیا تو وہ اس بندے کو بھیج دیں گے، وہ واپس آ جائے گا۔ اگر وہ واپس نہیں آیا تو جس بندے نے 400-500 یا 700 یورو لگایا ہوگا وہ کس سے لے گا؟ تو اس بات کو لے کے بندے جاتے نہیں ہیں، اور یہ ریالٹی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، بندے جاتے نہیں ہیں، اور جب بندے جاتے نہیں ہیں تو پھر کام ختم۔ ابھی آپ سے صرف یہ بات میں اسی لیے کر رہا ہوں، ایٹ لیسٹ آپ لوگ اس بات کو سمجھیں۔ وہ پریشان ہے، انہوں نے بولا ہے، حالانکہ جو ان کے وہ روم میٹ تھے وہ ابھی پرتگال میں ہی ہیں، ان سے بھی میری بات ہوئی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ میں اب کیا کر سکتا ہوں؟ واقعی وہ کچھ نہیں کر سکتے نا، نہ تو وہ آئمہ کے پاس جائیں گے، نہ ہی وہ جا کے ان کو ایکسپلین کر سکتے ہیں، انہوں نے بندے کو بلایا، بندہ ہے نہیں، اور وہاں پہ اگر کوئی وکیل چلا بھی جائے پیسے لے کے تو وہ جا کے ان کو 1 دفعہ 2 دفعہ کوئی بات سنا دے گا، لیکن بات پھر وہی آگئی، گارنٹی نہیں ہے بھائی صاحب اس چیز کی کہ ریزیڈنس کارڈ آ جائے گا۔ تو صرف یہ ویڈیو اس لیے بنائی ہے اویئرنیس کے لیے کہ ایٹ لیسٹ آپ جو ہے اس طرح کی کوئی غلطی نہ کرنا جب تک آپ کا کارڈ نہیں آتا۔ یہ جتنے بھی ضروری کام ہوتے ہیں نا، یہ کارڈ جب اپلائی ہو جاتا ہے، فنگر دے دیے جاتے ہیں، تو اس کے بعد ہمارے ضروری کام سارے نکل آتے ہیں، بہت بڑے بڑے۔ تو ان ضروری کاموں کو جس طرح آپ نے 1.5-2 سال پہلے روکا ہوتا ہے نا، تھوڑا سا اور روک لیں تاکہ وہ آپ کا ضروری کام بعد میں ہو۔ یہ جو کارڈ ہے یہ بھی بہت ضروری کام ہے، یہ کارڈ لیں، اس کے بعد آپ جائیں۔ بہت شکریہ فرینڈس، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ بہت شکریہ، پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔